من الشیطان الرجیم بسم اللہ بسم اللہ نہیں کرنا، ایک دم سیٹی کی آواز آنے کی، آواز روک کے بسم اللہ الرحمن الرحیم شاباش۔ اب ہم پڑھیں گے سب سے پہلے حروف حلق کی، جو حلق سے ادا کرتے ہیں وہ آگے جا کے جو اخفاء کے سامنے اگر وہ آ جائیں گے تو پھر ہم اخفاء نہیں، یعنی غنہ کرنا بغیر غنہ کے پڑھنے ہوں گے، یعنی تنوین کے سامنے آ جائے یا نون ساکن کے سامنے یہ حروف حلقی میں سے کوئی الفاظ آ جائے تو پھر وہاں پہ غنہ نہیں کرتے، یعنی اخفاء پہ نہیں کرتے۔ کیسے پڑھتے ہیں؟ حمزہ ہاں موٹا کر دیں، یہ والی انگلی یہاں رکھ کے دبائیں گے، عین ہا غین خو، نرمی سے پیار سے حروف نرمی ایسے زبان دکھا کے پڑھیں گے، تیر سے زبان باہر نکالیں گے، سا زال زوا حروف میں سختی ہو گئی، یعنی کس کے غصے سے پڑھنے لگے، زا سین صاد ہاں مستعلیہ، حروف مستعلیہ یعنی موٹے حروف جن کو قرآن میں زبر زیر پیش کچھ بھی آ جائے ان کو کبھی پتلا نہیں کرتے، ان کو ہمیشہ موٹا پڑھتے ہیں، حروف مستعلیہ مطلب خو صاد دود غین طوا قاف ذوا ہاں جیسے ہم نے ذوا کو موٹا بھی پڑھا اور زبان بھی نکالی، اسی طرح قوف کو موٹا بھی کرنا ہے لیکن حلق سے آواز نکالی ہے، آواز منہ سے نہیں، ایسے لگے کہ ہم نے حلق سے نکالی، کیونکہ ہمیشہ قوف جو منہ سے نکلتا ہے، منہ سے نہیں حلق سے نکالنا ہے۔ آگے پڑھیں گے حروف قلقلہ، یعنی آگے جا کے جب یہ الفاظ ساکن ہوں گے تو اس وقت ان کو جمع کر کے اچھال کے پڑھیں گے، اگر ایک دم روک کے پڑھیں گے دوسرے الفاظوں کی طرح پھر ان کی ادائیگی صحیح نہیں ہوگی، پھر مطلب غلط ہو جائے گا، اس لیے ان کو بولتے ہیں حروف قلقلہ۔ قلقلہ کا مطلب سیلنگ کر کے اچھال کے جمپنگ کر کے پڑھنا ہے آگے جا کے جب یہ ساکن ہوں گے۔ ابھی کیسے پڑھیں گے؟ او آواز حلق سے، یعنی ایسے منہ سے ایسی آواز آنی چاہیے حلق سے، اوف طوا با با بھی نہیں کرنا، با یعنی ایک الف لمبا کرتے ہیں جو بغیر مد والے ہوتے ہیں، اسی طرح جیم
दाल। अगर आपसे कोई बोले हरूफे कुतुबु जद्दीन बोलो, पढ़ के सुनाओ, तो आपने उनको ये हरूफे कलकला वाला पढ़ा। इनको कोई कोई कारी जो है हरूफे कुतुबु जद्दीन बोलते हैं, तो यानी कलकला वाले अल्फाज। कोई कोई बोलते हैं कलकला यानी जंपिंग वाले अल्फाज, तो इसलिए हमें हर सूरत में याद होने चाहिए। अभी हम पूरा पेज पढ़ेंगे, फिर आगे दूसरा पेज भी पढ़ इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। अब मेरे साथ आप पूरा अलिफ हमजा से लेके काफ तक फुल पेज पढ़ेंगे। जैसे जैसे मैं पढ़ूंगा वैसी आवाज निकालने की कोशिश करिए। हमजा कैसे पढ़ेंगे? हमजा, हाँ। आइन, आइन, हा। ग़ाइन, बाइन, खो। सा, शाबाश। कोफ, का, काफ। का, यानी आवाज फैलती हुई आवाज निकालिए, केफ नहीं बोलना, आवाज फैली हुई आवाज आनी चाहिए। काफ, का, यानी कोफ को पढ़ेंगे तो लपटी हुई आवाज होनी चाहिए, मोटी करके, हलक से। कोफ, कोफ, काफ को फैली हुई आवाज। काफ, का, हाँ। जीम, जीम, शीन, शीन, या, या, दोद, वाद, दोद। शाबाश। लाम, लाम, नून, नून, रो, रो, ता, ता, दाल, दाल, हुआ, मोटी आवाज। ता, यानी ता और त्वा में आवाज में फर्क होना चाहिए। अगर फर्क नहीं करेंगे, अलग अलग पढ़ने का अंदाज नहीं करेंगे, तो आगे जाके फिर इनकी लाहने जली की गलती हो जाएगी। इसलिए ता और त्वा आवाजें अलग अलग करनी, अंदाज आवाज एक है लेकिन अंदाज अलग अलग करना है। इसी तरह सा, राल, राल, बुआ। रा, हाँ, इसी तरह ज़, जा, सीन, सीन, स्वाद। स्वाद, इसी तरह सा और सीन आवाज एक है, पतली आवाज है लेकिन आवाज भी एक है, लेकिन हमने क्या करना है, पढ़ने का अंदाज दोनों का अलग अलग करना है। सा जबर आगे जाके पढ़ेंगे सा, सीन जबर सा। आवाज भी पतली है, आवाज भी एक जैसी है, मगर पढ़ने का अंदाज अलग करेंगे तो इंशाल्लाह डिफरेंट आवाज हो जाएगी। ठीक है, यानी सा और सा, राल, ज़ और ज़ा। राल और ज़ा की आवाज भी सेम है, लेकिन क्या करना है, हमने पढ़ने का अंदाज अलग करना है। उसमें क्या होगा, जो सख्ती की आवाज है वो अलग हो जाएगी, चेंज साफ हो जाएगी। जो नरमी की आवाज है वो भी अलग से वाजे हो जाएगी। अगर हमने आवाजों को वाजे नहीं किया, पढ़ने का अंदाज अलग नहीं किया, तो फिर ये आवाज मिक्स हो जाएगी। जब मिक्स होगी तो इसका मतलब फिर गलत हो जाएगा। इसको बोलते हैं लहने जल, यानी हराम गलती, क्योंकि आवाज एक है लेकिन पढ़ने का अंदाज अलग करना चाहिए। इसी तरह आगे पढ़ेंगे ब, मीम,
mim, واو wow, فا fa, आगे बढ़ेंगे मुस्ताले मोटे वाले खो hop, صاد shod, ضاد dod, غين oin, و to, قوف of, ضوى zo, आगे पढ़ेंगे नरमी से सा sa, غال zal, ضوى zo, زا ja, سين sin, صاد sod, आगे बढ़ेंगे قوف الكلام عليه of, طوى to, با ba, جيم jin, دال dal, تا ta, طوى طوى पढ़ेंगे ना ता طوى अलग अलग डिफरेंट आवाज ta, to, हाँ to, طوى सेकंड to, सा to, सा sa, سين in, صاد sod, ح ha, ها ho, ها पढ़ेंगे ना ها ho, ऐसे भी आप पढ़ेंगे लाल zal, दान कहते ज़ा ta, طوى zo, ضاد dod, عين ain, همزة hamza, قوف qaf, قاف